बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आज की बड़ी अहम तरीन न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले जनाब वीडियो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज जनाब पीपीएससी ने फाइनल रिज़ल्ट आउट किया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फाइनल रिज़ल्ट जनाब असिस्टेंट पंजाब पुलिस का रिज़ल्ट आउट किया है। इसके अंदर एक चीज़ बहुत हैरानगी वाली है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। और वो ये है कि जनाब जो बंदे ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं उनमें से किसी का भी नाम नहीं आया। तो ये एक मेरे ख्याल में मेरिट की खिलाफ वर्जी होगी, क्योंकि एक बंदा अगर मतलब है अच्छी जॉब पे मौजूद है, उसको वो जॉब पसंद नहीं है, वो और जगह मूव करना चाह रहा है, तो उसके टैलेंट को देखते हुए उसको नंबर दिए जाए, ना कि जनाब वाला कि वो पहले जॉब कर रहा है तो फिर उसको क्या। अगर एक बंदा एक बार वजीर आज़म बन गया है तो दूसरी बार क्यों नहीं बन सकता। अच्छा जी, इसके अलावा जनाब तमाम लोग जो है ये याद रखें कि आप अपनी अच्छी तरह तैयारी करें ताकि आप लोग भी सिलेक्ट हो। जो लोग जिनका नाम नहीं आया उनको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप नॉट रिकमेंडेड हैं, जो लोग असिस्टेंट पंजाब पुलिस से असिस्टेंट एस एंड गैड में सिलेक्टेड हैं, दोनों पोस्ट पे सिलेक्टेड हैं, उन्होंने असिस्टेंट एस एंड जीएडी को सिलेक्ट करना है। तो लिहाजा तमाम स्टूडेंट जो है नोट फरमा लें कि असिस्टेंट पंजाब पुलिस में उनका नाम आ सकता है, जो कि मेरिट नंबर 50 तक मौजूद है। क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो उन्होंने ये ज्वाइन नहीं करना और असिस्टेंट एस एंड जीएडी को ज्वाइन करना है। तो लिहाजा तमाम स्टूडेंट जो है आप नोट फरमा लें कि इसमें जो मतलब है कि ये जो मेरिट वाइज लिस्टें मौजूद हैं, आपने उसको टैली कर लेना है असिस्टेंट एस एंड जीएडी, ठीक है। इसके बाद जनाब हमारी एकेडमी के दो स्टूडेंट जो सिलेक्ट हुए हैं, एक हमारी एकेडमी फिजिकल क्लास के स्टूडेंट जनाब मुबारक कमर, जिनका ताल्लुक लैया से है। इनको मेरे पास पढ़ते हुए तकरीबन 2 साल हो चुके हैं। ये पहले जूनियर क्लर्क सेलेक्ट हुई, उसके बाद ये असिस्टेंट सेलेक्ट हुई बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में, जूनियर क्लर्क पीपीएससी के ऑफिस में सेलेक्ट हुई, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में असिस्टेंट सेलेक्ट हुई, और उसके बाद आज जनाब इनकी सिलेक्शन जो है यहाँ पे हो गई है। और इसके अलावा मोहम्मद आसिफ, जिनका ताल्लुक मुजफ्फरगढ़ से है, वो भी माशाल्लाह सेलेक्ट हो गए हैं। तो ये दो अकेडमी हमारे अकेडमी के स्टूडेंट जो सेलेक्ट हुए माशाल्लाह। अच्छा जी, इसके बाद जनाब जो सोशल वेलफेयर ऑफिसर, इसके अलावा उसके इंटरव्यू के बारे में लोग सवाल पूछ रहे थे, उसका रिजल्ट टेस्ट का मतलब इंटरव्यू जो है ना ईद के बाद स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद जो लोग एडवर्टाइजमेंट नंबर जो 22 आई है, इसके अंदर एक बात क्लियर कर लें कि ये जो डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल है इसके अंदर फिजिकल मेजरमेंट नहीं है, ठीक है। फिजिकल मेजरमेंट इसके अंदर नहीं है। जबकि ये जो लेडी सुप्रिटेंडेंट जेल है इसके अंदर ये मेजरमेंट मौजूद है और इसका ये प्रॉपर उन्होंने ये एक नोटिफिकेशन किया है, ठीक है। इसके अलावा जनाब ये जो नीचे असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट जेल की जॉब है, ये वाली जॉब, तो इसकी जनाब ये फिजिकल स्टैंडर्ड ये सारा कुछ उन्होंने बताया हुआ है। लेडी सुप्रिटेंडेंट जेल की ये मेजरमेंट बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट जेल या डिप्टी सुप्रिटेंडेंट जेल सिलेबस एक ही है। हमारा सेशन 12 जून से स्टार्ट होगा, लेक्चर प्लस टेस्ट, डेली टेस्ट और डेली क्लास। एक प्रॉब्लम आ रहा है कि जनाब फिजिकल स्टैंडर्ड जो है 173 सेंटीमीटर है। तो अगर आप इसको गूगल पे जनाब वाला वो करते हैं कन्वर्ट, ठीक है, सेंटीमीटर टू मतलब है कि फिट कर लें, ठीक है। अगर आप इसको क्लियर करते हैं यहाँ पे 173 को करते हैं तो ये जनाब बनाता है 5 फुट, सॉरी 173, तो ये 5 फुट और तकरीबन 6.5 इंच बना रहा है। लेकिन अगर आप वैसे हम कन्वर्ट करें तो ये तकरीबन जो इंचेस बनते हैं ना, इंचेस बनते हैं जनाब इनके मतलब है कि 68, ठीक है। इंचेस के ऊपर कन्वर्ट करते हैं फॉर एग्जाम्पल, इसके ऊपर हम देखें कि 173 जनाब सेंटीमीटर हों तो वो बनते हैं, सॉरी हम ये यहाँ पे इंचेस लिखना है, इंच, तो इंच बनते हैं 68। अब हम क्या करें, हम क्या करते हैं कि हम जनाब इंच को कन्वर्ट करते हैं जनाब फुट के अंदर, इंच टू फिट। इंच को जनाब अगर हमारे पास इंच जो है वो 68.5 कहते हैं, ये 5 फुट 7 इंच बनता है। तो कुछ लोग कह रहे हैं कि 5 फुट 8 इंच है। इसको क्लियर करूँगा जनाब मैं डिपार्टमेंट के बंदे से, पुलिस वाले से, या जिस तरह से भी होता है, मतलब मुतलका डिपार्टमेंट से कंफर्म होगा कि ये क्या चीज़ है, ठीक है। तो बड़ा जनाब एक बात याद रखें कि फिजिकल मेजरमेंट आपकी पूरी होनी चाहिए, और ये जो विजन लिखा हुआ है ग्लासेस का, ये भी आपका पूरा होना चाहिए, ठीक है। अगर आपको ग्लासेस लगी हुई हैं और आपका आई साइड वीक है तो फिर आप एलिजिबल नहीं होंगे, ठीक है। जो फोर्स की जॉब होती है ये फोर्स में आती है। फोर्स की जॉब होती है उसके अंदर एज रिलैक्सेशन नहीं होती, उसमें जो एज दी जाती है वही कर सकते हैं। गवर्नमेंट मुलाजिम जो है
اس کے اوپر مطلب ہے کہ فار ایگزامپل آپ کی 36 سال عمر ہو گئی ہے، تھرو پراپر جنرل اپلائی کریں گے تو آپ پھر ایلیجیبل نہیں ہوں گے، 30 سال تک آپ ہوں گے پھر ایلیجیبل ہیں۔ اس کے اوپر میں پوری ویڈیو بناؤں گا جناب، کتنی سیلری ہوگی، کیا مراحت ہوں گی، کیسے سلیکشن ہوگی، سب کچھ پوری ڈیٹیل کے ساتھ، تو انشاءاللہ وہ آج بن جائے گی۔ تو لہذا آج ہم پی پی ایس سی کی جو کارروائی تھی وہ اس کے بارے میں آپ کو بتانا تھا۔ پی پی ایس سی نے ریٹن ٹیسٹ کا رزلٹ کوئی بھی نہیں دیا آج، اور فائنل رزلٹ جو ہے پی پی ایس سی نے آج 2 دیے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم پلانر کی بات کریں تو پلانر کے اندر جناب پی پی ایس سی نے کچھ چیزوں کو اپڈیٹ ضرور کیا ہے، اور اب یہ ایڈورٹائز نمبر 22 اس میں اپلائی ہونا سٹارٹ بھی ہو گیا ہے، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جناب جو 90 سیٹس ہیں اس کے اوپر 29 لوگ اب تک اپلائی کر چکے ہیں۔ خیر یہ جناب دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ ہمارے سامنے یہ آج کی پی پی ایس سی نے یہ جو وہ کیا ہے جناب، ضلع دار جو ڈپارٹمنٹل کوٹا ہے، سروس کوٹا ہے، اس کے ڈائریکٹ انٹرویو ہو رہے ہیں، کیونکہ اس کے اندر اتنے بندے نہیں آئے، اپلائی بھی نہیں کر سکے یا ایلیجیبل ہی نہیں تھے کہ جناب وہ کر سکتے تھے۔ خیر پی پی ایس سی کا پلانر ضلع دار کے لیے جو اپڈیٹ ہوگا، ضلع دار ڈی پی ایس سی کے لیے وہ انشاءاللہ عید کے بعد نیکسٹ ویک میں ہوگا، یعنی کہ عید کے بعد تمام لوگ جو ہے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور ضلع دار اے ڈی پی ایس سی کا ہمارا جو فاسٹ ٹریک ٹیسٹ سیشن ہے وہ جناب 10 جون سے سٹارٹ ہوگا، ٹھیک ہے، تمام لوگ نوٹ فرما لیں۔ اس کے بعد جناب تمام لوگ یہ بات رکھیں کہ ہمارے اکیڈمی کا یہ ایڈیٹر کا ٹیسٹ جو 22 جون کو ہو رہا ہے اس کا ہمارا یہ سیشن چل رہا ہے، اور یہ ہمارا ٹیسٹ نمبر 2 ہے۔ ٹیسٹ نمبر 1 ہو گیا ہے۔ ٹیسٹ نمبر 1 سے پہلے ہم نے ایک لیکچر دیا تھا، اس لیکچر کا اسکرین شاٹ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں جناب۔ یہ کاسٹ اکاؤنٹنگ کے اوپر کاسٹ آف گڈ سولڈ جو ہے کس کے برابر ہوتی ہے اس کے اوپر لیکچر دیا گیا، اس میں سے بھی ٹیسٹ ہو رہا ہے آج، اور اس کے علاوہ پی ڈی ایف شیئر کیا گیا، اس میں سے بھی ٹیسٹ ہو رہا ہے۔ کل جو ٹیسٹ ہونا ہے وہ جناب یہ والا ایڈیٹر کا ہونا ہے، ٹیسٹ نمبر 2 6 جون کو 3 PM۔ یہ 154 کوشچنز ہیں، ان کو آپ تیار کریں گے، جبکہ لیکچر کا ٹائم جو ہے وہ رات کے 9:30 بجے ہے۔ تو اس کو جوائن کرنے کے لیے نیچے ڈسکرپشن میں پراپر طریقہ کار موجود ہے، آپ جوائن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ باقی جناب جو اسسٹنٹ سپرین جیل ہے اس کا ہمارا جو سیشن ہوگا وہ جناب انشاءاللہ تعالیٰ ایک ایسا سیشن ہوگا جس میں کوئی بھی بندہ فیل نہیں ہوگا، سب کا نام آئے گا انشاءاللہ۔ تو یہ جناب آج کی بڑی امپورٹنٹ نیوز اپڈیٹس کی آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ باقی پلانر انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویک میں ہوگا، اے ڈی پی ایس سی کا پیپر وہی 29 جون کو ہی تقریباً 99% کنفرم ہے، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ۔ اور ایسے تمام اسٹوڈنٹ جن کا نام جناب یہ جو جونیئر کمپیوٹر آپریٹر کا آ چکا ہے، لائک دیٹ ٹائپنگ پاس ہو چکی ہے، تو وہ جناب انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں، تو وہ ہماری انٹرویو کی جو ہے تیاری کے لیے وہ فوراً جناب ہماری اکیڈمی کا سیشن جو ہے جوائن کر سکتے ہیں، انٹرویو سیشن، ٹھیک ہے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ انشاءاللہ ہماری ملاقات جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔